अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं SNN न्यूज़। नाज़रीन काम 3 जजेस, दिलेर जजेस और सामने आ गए हैं, इस निज़ाम के ख़िलाफ़ उठ खड़े हुए हैं। इसकी डिटेल भी आपके सामने रखेंगे। और दूसरी जानिब नाज़रीन काम कप्तान के मुकाबले में एक और कप्तान को सियासी मैदान में जो है वो उतारा जा रहा है। आखिर ये क्या माजरा है। और मरियम नवाज़ साहिबा इमरान खान बनने की कोशिश कर रही हैं और आज एक और उनकी तस्वीर वायरल हो रही है। इस हवाले से भी आपको अपडेट करेंगे। और वकला का बड़ा इक़्तिदाम जो है वो सामने आ चुका है कादी फ़ाइज़ ईसा के ख़िलाफ़। ये भी प्रैक्टिकली वकला जो हैं वो इस वक्त मैदान में उतर आए हैं। वकला बामुकाबला वकला भी आपके सामने रखेंगे और जो वकला कादी फ़ाइज़ ईसा साहब के ख़िलाफ़ मैदान में उतरे हैं इसकी तफसीलात भी आपके सामने रखेंगे। लेकिन सबसे पहली तफसीलात जो मैंने आपके सामने रखनी है वो ये है कि दुआ मांगना, दुआया तकरीब रखना पाकिस्तान में जो है वो जुर्म बन गया है। इससे पहले भी एक वाक़या पेश आया था जब इमरान खान की बर्थडे थी। उस वक्त मैं भी वहाँ गया, मुझे भी वहाँ पे उनकी बर्थडे के ऊपर जो है वो कुरान ख्वानी रखी हुई थी। कुरान ख्वानी के ऊपर जो है वो पुलिस ने धावा बोल दिया गया था जिसमें मैं भी गिरफ्तार हुआ था। और अब दुआ करने के ऊपर एक FIR दर्ज कर दी गई। आपको याद है कि पिछले व्लॉग में मैंने जिक्र किया था कि बड़ी तादाद में लोग निकले इमरान खान की रिहाई की दुआ के लिए और दुआया तकरीब थी। और उस दुआया तकरीब को जो है वो जुर्म करार दे करके FIR दर्ज कर दी। अब आप कहेंगे ये क्या मुआजरा है, दुआ मांगना जुर्म बन गया। जी हाँ, पाकिस्तान में दुआ मांगना जुर्म बन गया है। और कल जो उन्होंने दुआया तकरीब रखी थी उसमें जो है वो रावलपिंडी पुलिस ने बानिया PTI के हमशीरा अलीमा खान समेत PTI के दर्जनों कारकुनों के ख़िलाफ़ और रहनुमाओं के ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज कर लिया है अपनी मुद्दत में। और जो मुकदमा है वो बानिया PTI और दीगर सियासी कैदियों की रिहाई के लिए दुआया तकरीब मुनक्किद करने से मुतल्लिक लाउड स्पीकर एक्ट की खिलाफ वर्जी, शारा आम बंद करने यानी कि ट्रैफिक में खलल डालने और सरकारी एहलकारों से मुज़ाहमत समेत दीगर दफ़ात के तहत दर्ज कर लिया गया है। पुलिस ने बताया कि PTI रहनुमाओं कारकुनों के खिलाफ FIR थाना सिटी के SHO सब इंस्पेक्टर सजाद अहमद की मुद्दत में दर्ज की गई। FIR में बानिया PTI के हमशीरा अलीमा खान, सेनेटर सेमी जैदी, ब्रिगेडियर रिटायर मुश्ताक अहमद, आसमा कदीर, मेजर रिटायर इकबाल खटक, राजा उस्मान टाइगर, ज़ियाद खलीक क्यानी, चौधरी मीर अफजल, शौकत बसरा, कर्नल रिटायर अजमल साबिर और इसके साथ साथ तारिक अजीज़ भट्टी, न्याजुल्लाह न्याजी, शहरियार रियाज, तनवीर असलम और सिमाबिया ताहिर और दीगर को मुलजिम नामजद किया गया है। और जनाब ये मुकदमे के मुताबिक जो मुलजमान ने लियाकत बाग पुलिस रेस्क्यू 15 के सामने सड़क पर रुककर नारेबाजी की जिस पर उन्हें मुतअद्दिद बार सड़क खोलने और ट्रैफिक बहाल करने का कहा गया, ताहम वो मुश्तिल हो गए और मुलजमान ने सरकारी अफसरान से मुज़ाहमत की, लाउड स्पीकर के ज़रिए नारेबाजी की, ट्रैफिक में रुकावट डाली, खलल डाला जो मैं आपको बता चुका हूँ। और जनाब मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। दुआ मांगना, दुआया तकरीब रखना पाकिस्तान में जुर्म बन चुका है। नाज़रीन काम आगे बढ़ते हैं और जो इस वक्त जो इमरान खान के मुकाबले में जो एक खिलाड़ी को उतारा गया है उसके ऊपर बात कर लेते हैं और फिर आगे चलते हैं। नाज़रीन काम शाहिद अफरीदी, आपको पता है कि बड़ी कंट्रोवर्सी रही हालिया दिनों में इनके हवाले से, जो उन्होंने बयानात दिए इमरान खान के हवाले से आड़े हाथों लिया सोशल मीडिया टीम ने। आज जो है वो उनका बयान सामने आया और एक बार फिर शाहिद अफरीदी जो हैं वो तनकीद का निशाना बन रहे हैं। हुआ क्या है, शाहिद अफरीदी ने, अब ये कहा जा रहा है कि उनको इमरान खान के मुकाबले में लॉन्च किया जा रहा है शाहिद अफरीदी को। तो इसी तरह आता है उनको मुख्तलिफ वो बड़े एक्टिव हुए, कंट्रोवर्सी उनके हवाले से बनी और उनको इमरान खान की तरह का दिखाने की कोशिश की गई। तो आज जो है वो शाहिद अफरीदी ने कहा जी दिल चाहता है कि सियासत में आऊँ और पाकिस्तान में कुछ करूँ, लेकिन मेरे बड़े मुझे सियासत में आने से मना करते हैं। उन्होंने ये डॉन न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए ये बात की है और उन्होंने कहा कि सियासत में आकर मुल्क के लिए कुछ करना चाहते हैं लेकिन उनके बड़े उन्हें सियासत में आने से मना करते हैं। लेकिन उन्होंने कहा अपने बड़ों को कहता हूँ कि अगर हम जैसे लोग सियासत में नहीं आएंगे तो तब्दीली कैसे आएगी, तब्दीली कैसे आएगी। तो ये नाज़रीन काम इस हवाले से मुख्तलिफ अब इनको तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है कि जनाब इमरान खान एक ही है और इमरान खान का मुकाबला नहीं किया जा सकता। इस हवाले से जो हसन निसार साहब हैं वो भी कहते हैं कि 1000 शाहिद अफरीदी आ जाएं तो भी इमरान खान का सहर नहीं तोड़ा जा सकता। शाहिद अफरीदी वो मटेरियल ही नहीं जो इमरान का सहर तोड़ने का सवाल ही पैदा नहीं होता। तो इस हवाले से इनको बड़ी तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है। अच्छा जी, मरियम नवाज़ साहिबा की ये तस्वीर आपको नज़र आ रही होगी, ज़रा गौर से देखें।
اس تصویر کے اوپر بھی جو ہے وہ بڑا ان کو تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ یہ ایک ٹیم کے ساتھ جو ہے وہ کھڑی ہوئی ہیں اور کپ جو ہے وہ ہاتھ میں اٹھایا ہوا ہے، تو اس کے اوپر ان کو بہت آڑے ہاتھوں لیا جا رہا ہے مریم نواز کو کہ جناب ہاتھوں میں کپ اٹھا لینے سے بندہ ہیرو نہیں بن جاتا۔ تو یہ جناب ان کے اوپر اس تصویر کی وجہ سے پھر ان کو بڑا تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، کیونکہ مریم نواز آپ کو پتہ ہے کہ کاپی کرنے کی کوشش کرتی ہیں عمران خان کو، جیسے کہ انہوں نے سی ایم شپ سنبھالتے ہی سی ایم شپ کا عہدہ سنبھالتے ہی کینسر ہاسپٹل کی بنیادیں بھی رکھنے کی طرف گئی اور بلا بلا، یعنی کہ عمران خان کو کاپی کرنے کی وہ کوشش کرتی ہیں۔ وہ چاہتی ہیں کہ عمران خان کی طرح لوگ ان کو بھی چاہیں، لیکن یہ چیزیں تو اس کا فیصلہ تو آپ کو پتہ ہے کہ اللہ کرتا ہے، وہی دلوں میں محبت ڈالتا ہے، وہی جو ہے وہ رستے کھولتا ہے، وہ ایک بنیاد رکھی ہوئی ہوتی ہے۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ عمران خان کی ایک بنیاد رکھی گئی، وہ چیزیں مسلسل کڑی کے ساتھ کڑی جڑتی ورلڈ کا، پھر شوکت خانم، نمل، یہ وہ پھر بنتے جو ہے عمران خان بنتا ہے۔ یہ نہیں ہے کہ جناب کوئی 3 بار وزیر اعظم کی بیٹی ہونے کے اوپر اس کو سی ایم شپ دے دی جائے اور پھر وہ کہے کہ عمران خان کی طرح جو ہے وہ اس کو ہیرو مانا جائے، تو ایسا بالکل نہیں ہوتا۔ ناظرین کرام، آگے چلتے ہیں، جو ہماری اصل خبریں ہیں، جو مین مدعا ہے وہ میں نے آپ کے سامنے رکھنا ہے، سن لیجئے، پھر میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ وہ جو وکلا کا بڑا اقدام ہے قاضی عیسیٰ کے خلاف۔ اس سے پہلے جو ہے وہ میں آپ کو بتا دوں کہ یہ جو 3 وکلا سندھ سے سامنے آئے ہیں، ان کے حوالے سے جناب بڑا دعویٰ کیا گیا ہے۔ یہ میرا دعویٰ نہیں ہے، یہ جناب نجم سیٹھی صاحب نے دعویٰ کیا ہے۔ انہوں نے یہ کہا ہے کہ ابھی 2-3 اور ججز آئیں گے اور وہ بولیں گے بھی کہ ہمارے اوپر جناب پریشر ہے، اور وہ خط بھی لکھیں گے، اور یہ چیزیں انہوں نے کہا کہ کھل کر کے سامنے آئیں گی، لیکن ابھی یعنی کہ اوپنلی نہیں آئیں گی، لیکن فل کورٹ اگر بنتا ہے، اور انہوں نے کہا کہ اس کا تعلق سندھ سے ہوگا، ان کا تعلق، اور یہ سندھ سے ہوں گے اور بہت جلدی یہ ابھی سامنے آئیں گے، ان کے خط سامنے آئیں گے، اور اگر فل کورٹ بنتی ہے تو فل کورٹ کے سامنے یہ نام بھی لیں گے کہ جناب فلاں کرنل نے ہمیں پریشرائز کیا، فلاں کرنل نے ہم سے یہ فیصلہ لینے کے لیے دھمکیاں دی۔ تو انہوں نے کہا یہ فل کورٹ میں جو ہے وہ کھل کر کے نام بھی لیں گے، جیسے انہوں نے کہا کہ نام لینے میں کوئی حرج بھی نہیں ہے، جیسے شوکت صدیقی کی انہوں نے مثال دی، انہوں نے کہا کہ انہوں نے نام بھی لیا تو ان کے ساتھ کیا ہوگا، کچھ بھی نہیں ہوا۔ تو یہ جناب بڑی خطرناک صورتحال ہے۔ اسی حوالے سے خبر لے لیں کہ جو اقتدام کیا ہے وکلا نے۔ اب ناظرین کرام، آج جو ہے وہ وکلا نے جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کا خط کا معاملہ ہے جو سو موٹو لیا گیا، اس کیس کی سماعت کے لیے فل کورٹ تشکیل دینے کے لیے جو ہے وہ سپریم کورٹ میں درخواست دائر کر دی ہے، اور درخواست جو ہے وہ سابق صدر سپریم کورٹ بار عابد زبیری سمیت دیگر 5 وکلا کی جانب سے دائر کی گئی ہے، اور درخواست گزار جو ہیں ان میں عابد زبیری ہیں، شہاب سرکی ہیں، شفقت چوہان ہیں، منیر احمد کاکڑ ہیں، چودھری اشتیاق احمد خان ہیں، اور طاہر فراز عباسی جو ہے وہ انہوں نے جو ہے وہ کیس میں فریق بننے کی استدعا کی ہے۔ اور دائر درخواست میں جو موقف اختیار کیا گیا ہے، جو مدعا بیان یعنی کہ مدعا رکھا گیا کہ جناب وہ یہ ہے کہ دائر درخواست میں موقف اختیار کیا گیا ہے کہ 6 ججز سے قبل جسٹس ریٹائر شوکت عزیز صدیقی بھی الزام لگا چکے ہیں، اور درخواست میں کہا گیا ہے کہ انکوائری کمیشن بنانے کا فیصلہ فل کورٹ اجلاس یا سپریم جوڈیشل کونسل کا نہیں، بلکہ چیف جسٹس اور انتظامی سربراہ کے درمیان ملاقات کے کمیشن بنانے کا فیصلہ کے بعد کمیشن بنانے کا فیصلہ کیا گیا۔ سمجھ آ رہی وہ میں نے جو کہا نا کہ قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف وکلا کا بڑا اقتدام، یعنی کہ یہ ان کے خلاف ہی بات جاتی ہے نا کہ قاضی صاحب تو ایک تو یہ نہیں چاہتے، اور انہوں نے کمیشن بھی بنایا جو ایگزیکٹو کے ساتھ مل کے، اور اس کے بعد جو یہ تمام چیزیں، اور ان کے خلاف اب کہہ لیں کہ انہی کے خلاف یہ اپلیکیشن آ گئی جناب فل کورٹ بنا ہے۔ آپ کو پتہ ہے قاضی صاحب یہ نہیں چاہتے، تو یہ جناب ایک درخواست دائر کی گئی ہے فل کورٹ بنانے کے لیے۔ اب جو وکلا بامقابلہ وکلا میں نے بات کی، ایک یہ اعظم نذیر تارڑ والا جو گروپ ہے، یہ جناب قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے خلاف ہے، اور آپ کو پتہ ہے کہ قاضی صاحب نے سماعت میں بھی جو ہے وہ سپریم بار کونسل یا پنجاب بار کونسل ان کو ہی جو ہے وہ ریکگنائز کیا یا انہی کی اہمیت کو جو ہے وہ مانا۔ تو اب جو پنجاب بار کونسل ہے، پاکستان بار کونسل ہے، انہوں نے جناب بڑا سٹرونگلی جو ہے وہ مذمت کی ہے قاضی فائز عیسیٰ کے استعفے یا جو چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس عامر فاروق صاحب ہیں ان کے استعفے کی۔ تو یہ اعظم نذیر تارڑ گروپ ہے، اور ایک آپ کو پتہ ہے کہ دوسرا وکلا گروپ ہے یا حامد خان گروپ ہے، یہ اب وکلا کی مخالفت چل رہی ہے۔ حالانکہ جو وکلا ہیں ان کو حق سچ کے ساتھ کھڑے ہونا چاہیے، نہ کہ اس طرح پارٹی بنا کر کے ملک کا بیڑا گرک کرنا چاہیے۔ میں بڑے اشارے کنایوں میں ایک دکھ کے ساتھ بات کرنا چاہوں گا، ایز اے پاکستانی بات کرنا چاہوں گا، کیونکہ
बहसीत पाकिस्तानी शहरी मैं भी चाहता हूँ कि मेरे पाकिस्तान में बेहतरी आए, लेकिन बड़े अफसोस के साथ ये बात मैं कर रहा हूँ कि इस वक्त पाकिस्तान को सबसे ज़्यादा नुकसान पाकिस्तान के मौजूदा जो काजी हैं उनकी वजह से पहुँच रहा है। तो ये एक बड़ी अफसोसनाक बात है, क्योंकि उनकी वजह से बड़े मामलात बेहतरी की तरफ जा सकते हैं। तो नाज़रीन किराम, ये अब तक की अहम अपडेट्स थी। कमेंट सेक्शन आपके लिए है, आपका जो फीडबैक है वो आप ज़रूर दिया करें। आपकी जो राय है हमारे लिए बहुत अहमियत की हामिल है। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।